इस्लामी किताब है कुरान पाक, वो थोड़ी सी ज़ईफ़ हालत में चली जाती है तो उन्हें बाहर खंभों के साथ दरख्तों के साथ बांध दिया जाता है। यहाँ पे बड़ी गाड़ी लोड करवाता हूँ, रावलपिंडी अदारा हाफिज इमरान साहब का, उधर हम इसको शरीयत के मुताबिक दफन कर देते हैं। डेली रूटीन से 30 बोरे इकट्ठे करता हूँ तो मेरा दिल करता है मैं 40 करूँ कि मैं अल्लाह पाक को बता सकूँ कि ये अल्लाह पाक मैंने इतना कुरान पाक इकट्ठे किया है। अस्सलाम वालेकुम, एक्सप्रेस एक्सक्लूसिव के साथ मैं हूँ इकरा लियाकत। दुनिया में चंद ऐसे लोग होते हैं जिन्हें अल्लाह खास कामों के लिए चुन लेता है। आज मेरे साथ भी एक ऐसा ही पंजाब पुलिस का नौजवान है जिसने हलफ तो आवाम की हिफाजत का उठाया था, लेकिन फिर अल्लाह ने उसे अपने काम के लिए चुन लिया। कुरान पाक के वो नुस्खे, वो आयात, वो अफराक जिन्हें लोग खम्भों के साथ या फिर कब्रिस्तानों में लटका देते हैं, जो ज़ईफ़ हो जाते हैं, या फिर लोग वैसे ही ख़रीदते हैं, साल साल कुरान पाक को खोलते नहीं हैं। तो कुरान जो है, कुरान की जो इस्लामी किताब है कुरान पाक, वो थोड़ी सी ज़ईफ़ हालत में चली जाती है तो उन्हें बाहर खम्भों के साथ दरख्तों के साथ बांध दिया जाता है, या फिर ऐसी जगहों पर नाउज़ बिल्ला फेंक देते हैं जहाँ से हम जो है इंसान को खुद से ही अपने मुसलमान होने पर अफसोस होता है कि मैं कैसा मुसलमान हूँ कि जो मैं अपनी किताब है जो हम पर नाजिल की गई, हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद अल्लाह ने लिया है, उसकी हिफाजत नहीं हम कर पा रहे हैं। उस किताब को हम वो ताज़ीम, वो हुर्मत नहीं दे पा रहे हैं जिसकी वो मुस्तहिक है, क्योंकि कुरान पाक एक ऐसी किताब है जिसमें हमें ज़िंदगी के जीने के तमाम तरीके, तमाम सलीके दिए गए हैं, और अगर हम इसकी कोई भी आयत पढ़ लें तो हमें सिर्फ रूहानियत ही मिलती है, सुकून ही सुकून मिलता है। और ऐसी किताब को खम्भों के साथ, दीवारों के साथ लटका देना, ये इस किताब की शायान नहीं है। मेरे साथ इस वक्त पंजाब पुलिस के अहलकार इरफान गुज्जर साहब मौजूद हैं, जो पिछले 5 सालों से कुरान पाक की हिफाजत का बेड़ा उन्होंने उठाया हुआ है। कैसा ये सफ़र शुरू हुआ, ऐसा उनकी ज़िंदगी में क्या वाक़या पेश आया कि उन्होंने जो नुस्खे थे कुरान पाक के वो इकट्ठे करना शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं इरफान साहब? जी अल्हम्दुलिल्लाह। इरफान साहब, अपने सफ़र के बारे में बताइएगा। मैं जब ड्यूटी पे निकलता था ना डेली रूटीन के मुताबिक, तो मैं देखता था गली में खंभों के साथ बोरे लटके होते थे, पीपे लटके होते थे, ठीक है, उनमें देखता था तो कुरान पाक न्यू हालत में भी मिलते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तकरीबन 5 साल से माशाल्लाह मैंने उसी टाइम ये ज़हन बना लिया कि इनको इंशाल्लाह ताला एक अच्छी और महफूज और इज़्ज़त वाली जगह पे रखूँगा। तो मुझे तकरीबन 5 साल से माशाल्लाह ये मैं काम कर रहा हूँ। कोई ऐसा वाक़या पेश आया था आपकी ज़िंदगी में जब आपने कुरान की कलेक्शन शुरू की? जो लाहौर में मुझे बहुत सारी जगहों पे ऐसी जगहों पे मिले हैं कि मैं बता भी नहीं सकता। वाशरूमों के ऊपर से मैंने उठाए हैं बोरे, ठीक है, कब्रिस्तानों में लोग दरख्तों से लटकाते हैं, खंभों से लटका देते हैं, दरबारों पे बहुत ज़्यादा रख देते हैं। तो मेरी अपील है, रिक्वेस्ट है कि आप इसे, पहली बात तो हम घरों में फजूल चीज़ें बहुत सेव कर लेते हैं, तो कुरान पाक अगर ज़ईफ़ हो जाता है या सपारा शहीद हो जाता है तो हम उसे घर में क्यों नहीं सेव करते। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि ये कुरान पाक अल्लाह पाक ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही के ज़रिए नाज़िल फरमाया, तो हमें इसकी हिफाजत करना हमारा मुसलमानों का फ़र्ज़ है। ये बताइएगा, आपकी का जो हलफ आपने वर्दी पहनी हुई वो तो आवाम के जानो माल क्या था तहफ़्फ़ुज़ है, तो दूसरी तरफ आप कुरान पाक को के जो आयात हैं, अफराक हैं, उनको जमा कर रहे हैं उनको, तो आपके यहाँ जो इदारा है पुलिस का, वहाँ से कोई अप्रिसिएशन या वहाँ से आपको ऊपर कोई दबाव आता है इस हवाले से? नहीं, मुझे माशाल्लाह मेरे ऑफिसर्स ने, मेरे हम कुलीग भाइयों ने मुझे माशाल्लाह जब से मैं ये काम कर रहा हूँ बहुत अप्रिशिएट किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि आईजी साहब तक जब ये वीडियो जाएगी वो भी इंशाल्लाह मुझे अप्रिशिएट करेंगे। तो बेसिकली ये हम सभी मुसलमानों का फ़र्ज़ है कि इसकी हिफाजत करें, इसको जो ज़ईफ़ हो जाते हैं, जो शहीद हो जाते हैं, उनको इज़्ज़त और एहतराम वाली जगह पर रखें। कितने टन अभी तक आप जो है शहीद कुरान पाक जमा कर चुके हैं? इनको जो मसाजिद में कितने दे चुके हैं, मदारिस में लोगों को कैसे अतिया करते हैं आप, कुरान पाक देते हैं? और फिर दूसरे जो बिल्कुल शहीद होते हैं उनका क्या करते हैं?
یہ بیسکلی جب میں ڈیوٹی سے فارغ ہو کے جب ڈیلی روٹین پہ اکٹھے کرتا ہوں نا، یہ ماشاءاللہ مجھے کبھی گاڑی بھر کے بھی مل جاتے ہیں، کبھی 20 بورے، کبھی تو پھر یہاں پہ لا کر میں اس کی چھانٹی کرتا ہوں. جو اچھی حالت کے جو نیو نسخے ہوں وہ ایسے الماری میں رکھ دیتا ہوں، ٹھیک ہے. جو ضعیف اور شہید ہو جاتے ہیں وہ ایسے بوروں میں رکھ کے، ٹھیک ہے. یہ پھر ان کو جب یہاں پہ بڑی گاڑی لوڈ کرواتا ہوں، راولپنڈی ادارہ حافظ عمران صاحب کا، ادھر ہم اس کو شریعت کے مطابق دفن کر دیتے ہیں. تو الحمدللہ میں نے تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ نیو نسخے، نیو قرآن پاک مختلف مساجد مدرسوں کو دیے ہیں. تو جو الحمدللہ نیکسٹ بھی انشاءاللہ کرتا رہوں گا. یہ بتائیے گا کہ جب آپ قرآن پاک کی کلیکشن کر کے لے کے آتے ہیں، بورے اٹھائے ہوتے ہیں، تو آپ کے محلے والوں کا کیا ریئیکشن تھا شروع میں، اور اب کیا ریئیکشن ہوتا ہے؟ یہ میرا لاہور میں دوسری تیسری جگہ پہ سیٹ اپ ہے. تو میں بیسیکلی زیادہ تر لوگوں کو بتاتا ہی نہیں ہوں کہ میں یہ کام کر رہا ہوں. تو وہ لوگ نا تھوڑا سا ہوتے ہیں ایسا کہ پتہ نہیں یہ کیا کام کر رہا ہے، مختلف مطلب لوگوں کو بھی بتاتے ہیں. تو جب یہاں پہ آپ کے دیکھیں گے ماشاءاللہ اتنا سکون اور اتنی پرسکون والی جگہ ہے نا، تو وہ جیسے لوگوں کو پتہ چلتا ہے وہ بہت ماشاءاللہ اپریشیٹ کرتے ہیں مجھے. گھر والوں کا کیا ریئیکشن تھا جب آپ نے پہلی دفعہ یہ کیا اور پھر آپ کی ایک ویڈیو ایک دم وائرل ہوتی ہے، لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ پولیس مین ہونے کے ساتھ ساتھ یہ تو ایک بہت اچھا کام کر رہے ہیں، تو تب کیا ریئیکشن آیا گھر والوں کا، رشتہ داروں کا؟ گھر والے، دوست، رشتہ دار ماشاءاللہ بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ میں الحمدللہ یہ کام کر رہا ہوں. میرے بچے ماشاءاللہ بہت خوشی محسوس کرتے ہیں کہ میں یہ کام کر رہا ہوں. میں اس طرح محسوس کرتا ہوں کہ میں بہت اللہ پاک کے بہت قریب ہو گیا ہوں، ٹھیک ہے. کہ میں اللہ پاک کا کلام ہے یہ ماشاءاللہ محفوظ کرتا ہوں، تو مجھے بہت سکون، اور جو میری اب لائف گزری ہے ماشاءاللہ بہت سکون میں ہے. جب آپ قرآن پاک اکٹھے کرنے جاتے ہیں تو کوئی ایسا واقعہ جس سے آپ کا دل رو پڑا ہو کہ اللہ کے کلام کی اتنی زیادہ بے حرمتی؟ یہاں پہ میں نے بتایا لاہور میں بہت ساری ایسی جگہوں پہ میں نے دیکھے ہیں قرآن پاک کے نسخے جو نہروں میں بہا دیتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے. میں نے مطلب نعوذ باللہ ایسے جانور اوپر بیٹھے ہوئے دیکھے ہیں کہ میرے روح کنڈے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو میری اپیل ہے، ریکویسٹ ہے ان چند لوگوں سے جو نعوذ باللہ سے بوجھ سمجھ کر گھر سے باہر نکال دیتے ہیں. تو آپ پہلی بات تو گھر میں سے کیا کریں، اگر نہیں کر سکتے تو قریبی وہ قرآن محل کو اس سے عزت اور احترام والی جگہ پہ پہنچائیں. کوئی اور ایسا میسج جو دیکھنے والوں کو دینا چاہتے ہیں آپ؟ میری ریکویسٹ ہے خاص ینگ جنریشن کے سے کہ ہم موبائلوں میں یہ فضول لائف جو ہے نا گزارے ہیں، تو آپ گلی میں، محلوں میں، ٹاؤن میں ایک چھوٹی سی ٹیم بنائیں، ٹھیک ہے. تو اس کو جو ہے نا جہاں پہ قرآن پاک جو ضعیف ملیں ایسے، ٹھیک ہے، تو ان کو محفوظ کریں. میری ریکویسٹ ہے ینگ جنریشن آگے کہ آپ ایک چھوٹی ٹیم بنا کے اسے کلیکٹ کیا کریں. اللہ کی قربت کتنی حاصل ہو رہی ہے آپ جب سے یہ کام کر رہے ہیں؟ الحمدللہ میں جب سے یہ کام کر رہا ہوں، میں نے بتایا کہ میں اللہ پاک کے اتنا قریب ہو گیا ہوں کہ میرا ماشاءاللہ جب میں نے ڈیلی روٹین سے 30 بورے اکٹھے کرتا ہوں تو میرا دل کرتا ہے میں 40 کروں، کہ میں اللہ پاک کو بتا سکوں کہ یہ اللہ پاک میں نے اتنا قرآن پاک اکٹھے کیا ہے. تو مجھے بہت ماشاءاللہ سکون ہے اس کام میں. جی بالکل. میرے ساتھ پنجاب پولیس کے اہلکار عرفان گجر موجود تھے. انہوں نے کہا کہ جب سے میں نے اللہ کی کتاب جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بذریعہ وحی نازل کی گئی، اس کتاب کو اکٹھا کر کے قرآن محل بنایا ہے، تو مجھے اللہ کی قربت بہت زیادہ حاصل ہوئی ہے. میرے جو بگڑے کام تھے وہ بننے لگ گئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ وہ ویسے بھی کہتے ہیں کہ دلوں کا سکون، دلوں کا اطمینان اللہ کی یاد میں ہے، اللہ کے ذکر میں ہے. تو جہاں ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہیں پر اللہ کی جو کتاب ہے اس کی ہم حفاظت کریں گے، اس کو حرمت کے ساتھ رکھیں گے، تو ہماری زندگی میں بھی انشاءاللہ آسانیاں ہوں گی. مجھے دیں اجازت. اور جو لوگ اپنے گھروں میں قرآن پاک کو رکھتے ہیں اور بوجھ سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب فرمائے. مجھے دیں اجازت. اللہ نے کے بان.